बादशाह था तो मुनसिफ और आदिल, पर उसमें एक आदत बद थी। उसे बेटी से बहुत नफरत थी। अल्लाह की कुदरत के उसके यहाँ पहला बेटा पैदा हुआ। उसे अपना बेटा बहुत अजीज था। बहुत नादो नाम और लाडो प्यार से उसकी परवरिश हो रही थी। चंद साल बाद मलका फिर उम्मीद से हो गई। वलादत के करीब थे, लेकिन बादशाह सलामत को किसी दूसरे बादशाह की दावत पर मुल्क से बाहर जाना पड़ा। जाने से पहले बादशाह ने मलका को हुक्म दिया कि मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ। अगर मेरे आने से पहले विलादत हुई, लड़का हुआ तो ठीक, लेकिन अगर लड़की हुई तो उसे हलाक कर देना। बादशाह चला गया। चंद हफ्ते बाद उसके यहाँ लड़की की विलादत हुई। औलाद माँ को बहुत प्यारी होती है। मलका रोने लगी कि ऐ अल्लाह, अब मैं क्या करूँ। विलादत के वक्त एक दई मौजूद थी जो मलका की हालत देख रही थी। अल्लाह ने उसके दिल में रहम पैदा किया। उसने मलका से कहा, अय मलका, आप दिल छोटा मत कीजिए। मैं यहाँ से सबके सामने बच्ची को हलाक करने के बहाने ले जाऊँगी, पर मैं यहाँ से उसे अपने घर में ले जाकर पालूँगी। अगर आप किसी तरह से बच्ची के लिए खर्च वगैरह भेजती रहें तो आपकी बच्ची खुशहाल और आसूदा होगी, वगरना मुझे गरीब को जो नसीब इसे भी पालने की कोशिश करूंगी। मलका ने कुछ सोना चांदी जेवर वगैरह बच्ची के वास्ते थमा दिए। बच्ची को उसके हवाले किया। महल में बात फैलाई गई कि दई ने बच्ची को ले जाकर हलाक कर दिया है, जबकि दई ने शहजादी को अपने घर लाकर पूरे नाजो नाम से उसकी परवरिश शुरू कर दी। जबकि बादशाह अपने सफ़र से वापस आया तो उसे यही अहवाल सुनाया गया कि आपके जाने के बाद बच्ची की विलादत हुई और आपके हुक्म के बावजूद उसे भला की गई। बादशाह अपनी बद आदती के बहस बहुत खुश हुआ। दई ने लोगों के सामने शहजादी को अपनी नवासी ज़ाहिर किया। कभी कभार बादशाह से छुपा के शहजादी को लाती और मलका अपनी बेटी को देखकर उसकी ममता को कुछ करार मिलता और वो दई को सोना चांदी और अपनी बेटी की निगहदाश्त के वास्ते दे दिया करती। चूँकि शहजादी की परवरिश अच्छे तरीके से हो रही थी, इसलिए खूब कद काट निकाली। खूबसूरत थी, इसलिए जवान होते ही दुनिया के सामने शहजादी ना होते हुए भी शहजादियों की तरह दिखने लगी। एक दिन बादशाह की सवारी शहर से गुजर रही थी। उस वक्त शहजादी और दई भी उसी रास्ते से गुजर रही थी। बादशाह की नज़र शहजादी पर पड़ी। पूछा, ये कौन है? वज़ीर ने कहा, ये इस बेचारी औरत की नवासी है। बादशाह ने हुक्म दिया, मुझे ये बहुत पसंद आई है। कल इसके घर मेरे लिए रिश्ता लेकर जाना। क्योंकि हकीकत का किसी को पता नहीं था, इसलिए दूसरे दिन वज़ीर, वकील वगैरह दई के घर को बादशाह के लिए उसकी नवासी का हाथ मांगने गए। अब दई के वसान खता हो गया कि या अल्लाह, अब क्या करूं। उसने साफ इनकार कर दिया, मैं एक गरीब हूँ, मेरी नवासी बादशाह के लायक नहीं और ना ही बादशाह के किसी गरीब से रिश्ता जोड़ना सही है, इसलिए दोबारा इस सिलसिले में मेरे घर मत आइएगा। बादशाह खुद तो नहीं आया, लेकिन दई के घर रिश्ते के लिए बहुत से बंदे भेजे। सब ने दई को बहुत मिन्नत समाजत की, लालच दिए, धमकी दी, लेकिन दई टिस से मस नहीं हुई। तब बादशाह ने हुक्म दिया कि दई को पकड़ के खूब सज़ा दे दो ताकि वो रिश्ते के लिए मान जाए। सिपाही दई को पकड़ कर बादशाह के सामने लाए। उन्होंने उसे खूब कूट कर पीटना शुरू किया। सिपाहियों ने दई को कपड़े की तरह निचोड़ के रख दिया। बेचारी पहले से ही दो हड्डियों पर थी, इतनी मार बर्दाश्त न कर सकी और बादशाह के सामने चीख पड़ी, बादशाह सलामत, ये कोई और नहीं बल्कि आपकी बेटी है। मैंने इसे हलाक करने की बजाय ले जाकर अपने घर में इसकी परवरिश की है। अब बादशाह को एहसास हुआ कि वो क्या गलती करने जा रहा था। खुदा ने उससे गुनाह से बचा लिया। वो और ज़्यादा गुस्से में आ गया और अपने बेटे यानी शहजादे को बुलाकर हुक्म दिया कि अपनी बहन को जंगल में ले जाकर कत्ल कर दे और इसकी आंखें निकाल कर गर्दन का खून लाकर मुझे दिखा दे ताकि मुझे यकीन हो जाए। शहजादा परेशान हुआ कि वो कैसे अपने हाथों से अपनी बहन को कत्ल करे, उसकी आंखें निकाल ले और उसके गर्दन का खून लाकर बाप को दिखा दे। उसे किसी सूरज ये गवारा न था, अगरचे उसे अपनी बहन के मुतालिक अब मालूम हुआ, लेकिन उसे पता था कि बादशाह हर सूरत अपनी बेटी को हलाक करना चाहता है। अगर उसने इसे कत्ल नहीं किया तो बादशाह दोनों को हलाक कर देगा। मजबूर होकर अपनी बहन को साथ लेकर जंगल की तरफ चल पड़ा। जब दोनों जंगल पहुंच गए तो भाई की मोहब्बत बहन के लिए जोश में आ गई। बहन से कहा कि मैं किसी सूरत तुम्हें अपने हाथों से कत्ल नहीं करूंगा, मैं तुम्हें यहीं छोड़ देता हूँ। आगे तुम्हारी किस्मत के तुम्हें दरिंदा खा जाए या तुम बच कर कहीं और निकल जाओ। लेकिन बहन ने भाई का हाथ पकड़ कर कहा, नहीं भाई, तुम मुझे कत्ल कर दो, मेरी आंखें और खून ले जाकर बाप को दिखा दो।
नहीं तो वो तुम्हें मार देगा, जो मुझे किसी सूरत गवारा नहीं। दोनों बहन भाई एक दूसरे के गले लगकर रो पड़े। आखिर किसी तरह भाई ने बहन को मना लिया। शहजादी आंसू बहाते हुए घने जंगल की तरफ जाने लगी। आखिरी बार पलटकर भाई को देखा और जंगल में घुस गई। उसके बाद शहजादे ने उधर उधर से ढूंढकर एक हिरन का शिकार किया, उसकी गर्दन का खून निकाला, आंखें निकालकर ले जाकर बादशाह को दिखा दिया। बादशाह ने ऐना मंगवाया, उसमें उन आंखों को और अपनी आंखों को गौर से देखा। जब उसको यकीन हो गया कि आंखों का रंग एक ही है, तब उसे तसल्ली हुई। मलका ने किसी तौर शहजादे को बुलाकर उससे बेटी के मुतल्लिक पूछा। शहजादे ने माँ के सामने सारा अहवाल गोश गुजार कर दिया। मलका ने मुंह उस्मान की तरफ करके हाथ ऊपर उठाया और बेटी के लिए दुआ मांगी कि ऐ अल्लाह मेरी बेटी की हिफाजत कर, उसे अपने ईमान में रख और उसे किसी अच्छी जगह पार लगा। अब आगे शहजादी का किस्सा सुनिए। शहजादी जंगल में रहने लगी और भूख मिटाने के लिए जंगल फल फूल बूटे खाकर अपना वक्त गुजारने लगी। इस दौरान इस वक्त सा गुजर गया, झाड़ियों का कांटों से उलझकर उसके बसीदा कपड़े तार तार हो गए। आखिरकार उसके बदन पर कोई कपड़ा न रहा। एक दिन किसी और मुल्क का बादशाह अपने लव लश्कर के साथ उस जंगल के रास्ते से गुजर रहा था। इत्तफाकन बादशाह उसी तरफ जा निकला जिधर शहजादी थी। जब शहजादी के कानों में किसी घोड़े के कदमों की आहट पड़ी तो जल्दी जल्दी किसी गन्ने दरख्त पर चढ़ गई और उसके बड़े बड़े पत्ते तोड़कर अपने सतर पोशी करके छुप के बैठ गई। बादशाह भी आगे उस दरख्त के नीचे ठहर गया। दरख्त गन्ना और सायादार था। एक तरफ अपने घोड़े को बांधा और दरख्त के साए में कपड़ा बिछाकर थोड़ी देर सताने की खातिर लेट गया। क्योंकि उसका मुंह आसमान की तरफ था, वो अपने ख्यालों में गुम था। उसकी नज़र दरख्त के घने पत्तों में पोशीदा किसी हैबत पर पड़ी। वो उछल कर खड़ा हो गया और बुलंद आवाज़ से कहने लगा, ए अल्लाह के मखलूक, तुम कोई परी हो, फरिश्ता हो, जिन हो या कोई इंसान हो, जो भी हो, आप अपने आप को ज़ाहिर करो, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा। शहजादी ने पुकार कर कहा, ए मुसाफिर, मैं एक लाचार लड़की हूँ, मेरे जिस्म पर कपड़े के नाम पर कुछ भी नहीं है। अगर तुम अपने नीचे पीछे चादर को मेरी तरफ फेंक दो ताकि मैं इसे ढांप कर नीचे उतरूँ और तुमसे बातचीत करूँ। बादशाह ने अपने नीचे बचे कपड़े को उठाया, उसका गोला सा बनाकर उसकी तरफ फेंका। शहजादी ने उस कपड़े से अपने जिस्म को खूब अच्छी तरह ढांपा और किसी न किसी तरीके से दरख्त से उतर गई। जब बादशाह ने शहजादी को देखा तो उसके होश गुम हो गए। उसके पूरे मुल्क में कोई इतनी खूबसूरत लड़की नहीं थी। पूरे दिलो जान से शहजादी पर फरीदा हो गया। झट शहजादी से कहा, मैं एक बादशाह हूँ, अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुमसे शादी करके तुम्हें अपने मलका बनाना चाहता हूँ। अंधा क्या चाहिए, दो आंखें। शहजादी ने हामी भरी। वो भी एक ऐसा बंदा चाहती थी जो उसे इज्जत दे। बादशाह खुशी खुशी शहजादी को लेकर अपने मुल्क रवाना हो गया। अपने मुल्क पहुंचते ही बादशाह पहले वजीर के घर जा पहुंचा और उससे कहा, इसे समझो कि ये तुम्हारी बेटी है। मैं कल रिश्ता मांगने आऊँगा और शादी ब्याह रचाकर अपनी अमानत यहाँ से अपने महल ले जाऊँगा। वज़ीर ने अदाब बजा कर कहा, बादशाह सलामत, आप पूरी तरह से तसल्ली रखें, यह आपकी अमानत है और मेरी बेटी। जब आपका दिल चाहे इसे ब्याह कर ले जाइए। बादशाह शहजादी को वज़ीर के घर छोड़ आया। अगले दिन वकील काजी बादशाह का रिश्ता लेकर वज़ीर के घर आ पहुँचे। वज़ीर ने रिश्ते के लिए हाँ कर दी। एक दो दिन बाद मंगनी हो गई। बादशाह शहजादी के इश्क में सब कुछ भूल चुका था। जल्दी ही शादी का न्योता भेजा और शहजादी को ब्याह कर अपने महल लाया। बादशाह और शहजादी अपनी शादी से बहुत खुश थे। इस दौरान बादशाह ने शहजादी से उसके मुतालिक कुछ नहीं पूछा था। चंद साल बाद उसके यहाँ बेटे की वलादत हुई। बादशाह बहुत खुश था। उसने शहजादी से जो अब मलका बन गई थी पूछा, अब जब कि अल्लाह ने हम दोनों को औलाद नरीना से नवाजा, तुम अब एक बेटे की माँ बन गई हो। अब मुझे बताओ कि तुम कौन हो, किसकी बेटी हो और किस जगह से तुम्हारा ताल्लुक़ है। शहजादी ने किसी तरीके से बादशाह को टाल दिया। माँ साल गुजरते चले गए। बादशाह के यहाँ दूसरे बेटे की विलादत हुई। बादशाह ने दोबारा शहजादी से वही सवाल दोहराया। शहजादी ने फिर बादशाह को टाल दिया। आखिरकार उनके यहाँ जब तीसरे बेटी की विलादत हुई तो उस मौके पर बादशाह ने शहजादी की हकीकत मालूम करने के लिए बहुत दबाव डाला। आखिरकार शहजादी मान गई और बादशाह को हकीकत बताई कि वो फलां मुल्क के बादशाह की बेटी है। बादशाह को किस तरह बेटियों से नफरत थी, उसने किस तरह मुझे मारने का हुक्म दिया और दई ने मुझे किस तरह बचाकर अपने घर में मेरी परवरिश की। बादशाह ने किसी तरह मुझे देखा, फिर किस तरह अपने भाई के हवाले करके कत्ल करने का हुक्म दिया। मैं इस तरह जंगल में ख्वार ज़िंदगी गुजारने लगी। वहाँ तुमने मुझे देखा, मुझे अपने साथ लेकर आए और मुझसे शादी की।
بادشاہ نے جب شہزادی کی دکھ بھری کہانی سنی تو اس نے کہا، اپنے آپ کو تیار کرو، میں تمہارے ماں باپ کے گھر لے جاؤں گا۔ شہزادی نے بہت منت سماجت کی کہ مجھے میرے ظالم باپ کے سامنے مت لے جاؤ، وہ مجھے قتل کر دے گا، لیکن بادشاہ نہیں مانا۔ آخر کار وہ مجبور ہو کر اپنے ماں باپ کے گھر یعنی سسرال جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ بادشاہ نے پورے جلال اور تمطراق سے ایک بڑا لشکر کے ساتھ شہزادی اور تینوں بیٹوں کو بھیجا، لیکن خود کچھ ملک کے ضروری کاموں کی وجہ سے رک گیا۔ اپنے وزیر، وکیل اور قاضی کو شہزادی کے ساتھ کر دیا اور کہا، تم لوگ ملکہ کو لے کر روانہ ہو جاؤ، میں پہلی، دوسری یا تیسری منزل پر تم لوگوں سے ضرور آ کر ملوں گا۔ وزیر، وکیل اور قاضی شہزادی کو لے کر لاؤ لشکر کے ساتھ اس کے ماں باپ کے ملک کی طرف روانہ ہو گئے۔ شام ہوتے ہوتے انہوں نے پہلی منزل پر پہنچ کر پڑاؤ ڈالا۔ خادموں نے شہزادی کا خیمہ استعداد کیا۔ تب شہزادی نے دیکھا کہ وزیر کا خیمہ اس کے خیمے کے بالکل قریب کھڑا کیا گیا۔ شہزادی نے وزیر کو بلا کر اس سے پوچھا، اے وزیر، تم جانتے ہو کہ میں ایک بادشاہ کی بیٹی اور ایک بادشاہ کی بیوی ہوں، تم اپنا خیمہ یہاں سے دور لگوا دو۔ وزیر نے کہا، ملکہ صاحبہ، بادشاہ نے ہمیں آپ کی حفاظت کی خاطر آپ کے ساتھ روانہ کیا ہے، اگر آپ یا آپ کے بچوں کو کچھ ہو گیا تو میں بادشاہ کو کیا جواب دوں گا؟ شہزادی نے کہا، مجھے کچھ نہیں ہوگا، پر تم اپنا خیمہ یہاں سے دور کہیں اور لگوا دو۔ لیکن وزیر نہیں مانا۔ خیمے لگ گئے، کھانا وغیرہ کھا لیا گیا۔ رات ہو گئی تھی، تھکے ہارے لوگ سو گئے۔ وزیر کے دل میں کوٹ تھا، اسے نیند نہیں آ رہا تھا۔ آخر آدھی رات کو اٹھا اور شہزادی کے خیمے میں داخل ہو گیا۔ شہزادی پہلے سے ہی بھانپ چکی تھی کہ وزیر بذات کی نیت میں کھوٹ ہے۔ آہٹ پا کر شہزادی جاگ گئی، دیکھا کہ وزیر ہے تو اسے للکار کر باہر نکلنے کو کہا، لیکن وزیر آگے بڑھنے لگا۔ شہزادی نے کہا، اے بذات وزیر، تم جانتے ہو کہ میں ایک بادشاہ کی بیٹی ہوں اور ایک بادشاہ کی بیوی ہوں، نہ میں نے برائی کی ہے نہ کسی کا برا چاہا ہے، مجھے مخلوق کے سامنے بدنام مت کر اور میرے خیمے سے نکل جا۔ لیکن بغیرت وزیر نہیں ٹلا۔ جب شہزادی نے دیکھا کہ وزیر کسی صورت نہیں مان رہا تو اس نے اپنے بڑے بیٹے کو وزیر کے سامنے کیا کہ تمہیں اسے بچے کے سر کی قسم، اس طرح مت کرو، اسے اللہ رسول کے واسطے دیے، قرآن کی دہائی دی۔ لیکن بدقدار وزیر کے دماغ میں شیطان پوری طرح سے گھس کر چکا تھا۔ وہ آگے بڑھا اور تلوار نکال کر ایک ہی وار سے بچے کا سر دھڑ سے الگ گیا۔ شہزادی سمجھ گئی کہ بذات وزیر بالکل بھی نہیں ٹلے گا۔ اس نے وزیر سے کہا، تم اب بالکل بھی نہیں ٹلو گے، میں ایک پاک عورت ہوں، اس وقت بھی وضو میں ہوں، مجھے اتنا موقع دو کہ میں اپنے وضو کو توڑ کر آ جاتی ہوں، تب تمہارا جو دل چاہے وہ کرو۔ وزیر نے کہا، جاؤ اور جلدی آ جانا۔ شہزادی خیمے سے باہر نکل گئی، بھاگتی ہوئی وہاں سے دور ایک بڑی جھاڑی کے پیچھے چھپ گئی۔ وزیر کچھ دیر انتظار کرنے کے بعد اسے ڈھونڈنے نکل گیا، ادھر ادھر تلاش کرنے لگا، لیکن ناکام رہا۔ صبح ہونے والی تھی۔ آخر تھک ہار کر دوبارہ شہزادی کے خیمے میں داخل ہو گیا، بچے کی لاش اٹھا کر کہیں دور دفن کیا اور اپنے خیمے میں آ کر گھس گیا۔ صبح بہت دیر کے بعد شہزادی اپنے خیمے میں داخل ہوئی، اپنے مقتول بیٹے کو نہ پا کر رونے لگی۔ لشکر دوبارہ روانہ ہو گیا۔ چلتے چلتے شام تک دوسری منزل پر جا پہنچے۔ خادموں نے شہزادی کا خیمہ استعداد کرنا شروع کیا۔ شہزادی نے دیکھا کہ وزیر نے آج اپنا خیمہ بہت دور کھڑا کروایا ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد دیکھا کہ خدام ایک اور خیمہ اس کے خیمے کے قریب استعداد کر رہے ہیں۔ پوچھا، یہ کس کا خیمہ ہے؟ خدام نے جواب دیا کہ وکیل کا خیمہ ہے۔ شہزادی نے وکیل کو بلایا اور کہا کہ میں ایک عورت ہوں، تم اپنا خیمہ میرے خیمے کے قریب سے ہٹوا دو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ وکیل نے کہا، اے ملکہ، بادشاہ سلامت نے مجھے آپ کے ساز و سامان کی حفاظت کے لیے آپ کے ہمراہ کر دیا ہے اور پرزور تاکید کی ہے، اگر آپ کو یا آپ کے سامان کو کچھ ہو گیا تو میں بادشاہ کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ شہزادی نے جواباً کہا، اتنے جم خفیر کے درمیان مجھے اور میرے سامان کو کوئی قزاق نہیں لے جا سکے گا، بہتر یہی ہے کہ تم اپنا خیمہ کہیں دور استعداد کرواؤ۔ لیکن بدکردار وکیل ٹس سے مس نہ ہوا اور اپنا خیمہ ادھر ہی استعداد کروا دیا۔ شہزادی پہلے سے ہی وزیر کے ہاتھوں مار کھا چکی تھی، اس لیے اس رات کو اپنے پورے ہوش و حواس میں تھی، ویسے بھی اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ آج بھی اس نے آدھی رات کو کسی کے قدموں کی آہٹ اپنے خیمے کی طرف آتے سنی تو مکمل بیدار ہو گئی۔ جب اس نے دیکھا کہ آنے والا وکیل ہے تو اسے للکارا، خبردار، میرے خیمے میں داخل ہونے کی تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟
نکل جاؤ خیمے سے۔ لیکن وکیل اپنے ناپاک ارادوں کے ساتھ اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ شہزادی نے دوبارہ اسے کہا، تم جانتے ہو کہ میں ایک بادشاہ کی بیٹی ہوں اور ایک بادشاہ کی بیوی ہوں، ایک پاک دامن عورت ہوں، اس لیے میرا پیچھا چھوڑو اور اپنے انجام کی فکر کر۔ لیکن بد کردار وکیل کہاں ٹلنے والا تھا، وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھنے لگا۔ شہزادی سمجھ گئی کہ یہ بذات بھی نہیں ٹلنے والا۔ اس نے اپنے دوسرے بیٹے کو اس کے سامنے کر دیا اور اسے دہائی دی کہ اس معصوم کے سر کی قسم، میرا پیچھا چھوڑو اور نکل جاؤ یہاں سے۔ لیکن وکیل بھی تلوار سے وار کر کے اس کے دوسرے بیٹے کا سر تن سے جدا کر دیا۔ شہزادی نے بےچارگی سے کہا، اگر تم اپنے ناپاک ارادوں سے نہیں ٹلنے والا تو مجھے موقع دے، کیونکہ میں پاک و صاف اور وضو سے ہوں۔ مجھے کچھ وقت دے تاکہ میں خود کو ناپاک کر دوں، اس کے بعد جو تمہارا دل چاہے کرو۔ وکیل نے اسے جانے دیا۔ شہزادی خیمے سے نکل گئی۔ آج بھی شہزادی میں جتنی ہمت تھی نکل بھاگی، اور جہاں تک اس کے قدموں نے ساتھ دیا بھاگی، اور آخرکار تھک ہار کر ایک بڑے جھاڑی کے پیچھے جا کر چھپ گئی۔ وکیل نے جب دیکھا کہ شہزادی ابھی تک نہیں آئی تو اس کے پیچھے نکل پڑا۔ ادھر ادھر بھاگ دوڑ کر اسے بہت ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن ناکام رہا۔ اب اسے ڈر لگنے لگا کہ بچہ بھی جان سے گیا اور شہزادی بھی بھاگ نکلی۔ اگر کسی نے بادشاہ کو خبر دی تو مجھے کھولتے تیل میں تل دے گا۔ وکیل جلدی جلدی واپس آیا، مرے ہوئے بچے کو اٹھا کر کہیں دور دفن کیا اور اپنے خیمے میں جا کر سوتا بن گیا۔ جب صبح پھوٹی تو شہزادی آہستہ آہستہ اپنے خیمے میں داخل ہو گئی۔ دیکھا کہ دوسرے بیٹ کی لاش بھی نہیں ہے۔ سمجھ گئی کہ بد کردار وکیل نے اسے ٹھکانے لگا دیا۔ بیچاری کس پر اعتبار کرتی، اس لیے چپ رہی۔ لشکر پھر شہزادی کے باپ بادشاہ کے ملک کی طرف روانہ ہو گیا۔ آج شہزادی اکیلی ایک بیٹے کے ساتھ غموں کا انبار لیے اونٹ پر سوار تھی۔ جب تیسری منزل پر پڑاؤ ڈالا گیا تو آج وزیر اور وکیل نے اپنے خیمے شہزادی کے خیمے سے بہت دور کھڑا کروا دیے تھے۔ وہ شرمندہ شرمندہ شہزادی کے سامنے آ ہی نہیں رہے تھے۔ حیران و پریشان تھے کہ جب بادشاہ کو پتہ چلے گا تو اسے کیا جواب دیں گے۔ آج جیسے ہی شہزادی کا خیمہ کھڑا کر دیا گیا تو دیکھا کہ قاضی صاحب اپنا خیمہ اس کے خیمے کے سامنے استعادہ کروا رہا ہے۔ شہزادی نے اسے بھی بہتر سمجھانے کی کوشش کی، لیکن قاضی بذات بھی ٹلنے والے میں سے نہیں تھا۔ آج کی رات بھی شہزادی کے لیے قیامت کی رات تھی۔ وہ سمجھ چکی تھی کہ قاضی بذات بھی ان دونوں سے کسی طور کم نہیں۔ آج رات تو شہزادی بالکل بھی نہیں سوئی، بیٹھی رہی۔ جب آدھی رات سے زیادہ گزر گئی تو دیکھا کہ ایک قاضی بھی خرامہ خرامہ خیمے میں داخل ہو رہا ہے۔ شہزادی نے اسے بھی بہتر سمجھانے کی کوشش کی، بہت منت سماجت کی، خدا رسول کے واسطے دیے، یہاں تک کہہ دیا کہ اگر وزیر وکیل جہل تھے لیکن تم تو عالم و فاضل انسان ہو، لوگوں کو انصاف فراہم کرتے ہو، تمہیں ایسی حرکت زیب بھی نہیں دیتی۔ لیکن قاضی بھی پوری طرح شیطان بن چکا تھا۔ اس پہ ان باتوں منت سماجتوں کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ شہزادی نے دیکھا کہ یہ بھی نہیں ٹلنے والا، تو اس خیال کے سے کہ شاید اس کے دل میں رحم پیدا ہو جائے، اپنے تیسرے سب سے چھوٹے بیٹے کو اس کے سامنے کر دیا، اس کی دہائی دی، واسطے دیے۔ لیکن تو ان دونوں سے بھی 2 ہاتھ آگے تھا۔ قاضی بدبخت کو بھی رحم نہ آیا اور معصوم بچے کا سر قلم کر دیا۔ شہزادی نے اسے بھی یہی کہا کہ میں پاک صاف ہوں، وضو سے ہوں، مجھے موقع دو تاکہ اپنے وضو توڑ دوں، اس کے بعد جو تم چاہو کرو۔ قاضی نے بھی اسے جانے دیا۔ جیسے ہی شہزادی باہر نکلی، جدھر منہ اٹھا بھاگ نکلی۔ بھاگتے بھاگتے اچانک اس نے دیکھا کہ آگے ایک بہت بڑا دریا بہہ رہا تھا۔ اس کے دل میں دھواں بھر گیا، اپنے معصوم بچے یاد آئے۔ اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا اور وہ سوچ رہی تھی کہ اگر بادشاہ نے پوچھا کہ بچے کدھر ہیں تو میں اسے کیا جواب دوں گی۔ اس سے بہتر ہے کہ خود کو اس دریا کے حوالے کر دوں۔ یہ فیصلہ کر کے اس نے دریا میں چھلانگ لگا دی، پر شور دریا اسے چکر دے کر کہیں کا کہیں پہنچا کے دوسری طرف نکال لیا گیا۔ دوسری طرف 6 فقیر جو کہ بھائی تھے، اپنے کپڑے دریا پر دھونے کے لائے تھے۔ جب دیکھا کہ دریا میں کوئی عورت بہتی ہوئی آ رہی ہے تو پکڑ کر باہر لائے۔ اب شہزادی کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔
اس کے ہوش و حواس جواب دے گئے کہ کہاں وہ تینوں بذات بد کردار کہ ان سے اپنی عزت بچا کر بھاگ نکلی تو ان 6 ننگ دھڑنگ فقیروں کے ہتھے چڑھ گئی۔ فقیروں میں سے ہر ایک یہی کہہ رہا تھا کہ یہ میری ہے۔ آخر صلاح یہ ٹھہری کہ اسے باپ کے پاس لے جائیں گے، وہ جس کا کہیں یہ عورت اسی کی ہے۔ وہ شہزادی کو اپنے باپ کے پاس لے گئے۔ ان کا باپ ایک زیرک اور عقل مند انسان تھا۔ دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ یہ کسی شہنشاہ گھرانے کی عورت ہے، میرا کوئی بھی بیٹا اس کے لائق نہیں۔ اسی وجہ سے اس نے اپنے بیٹوں کو سمجھایا، اے میرے بیٹے، تم 6 بھائی ہو، تمہاری کوئی بہن نہیں ہے، اسے اپنا بہن بنا لو۔ تم 6 بھائی اور 7ویں تمہاری یہ بہن، اس کی خوب نگہداشت کرو، اس کی برکت سے تم سب سرخرو ہوں گے۔ باپ کے فیصلے سے فقیر بہت خوش ہو گئے اور اپنے سے بڑھ کر شہزادی کا خیال رکھنے لگے۔ ان کو چھوڑو، جب بادشاہ چوتھے دن آ کر لشکر سے ملا تو دیکھا وزیر، وکیل اور قاضی اس سے کترا رہے تھے، اس کے سامنے شرمسار تھے۔ پوچھا، میری بیوی بچے کہاں ہیں؟ تینوں نے یک زباں ہو کر کہا، ملکہ تو ایک ڈین تھی، تینوں بچوں کو کھا کر خود بھاگ نکلی۔ بادشاہ حیران و پریشان ہو گیا، یہ کیا بات ہو گئی؟ وہ ان تینوں پر شک میں پڑ گیا، لیکن کہا کہ بعد میں دیکھتے ہیں، ابھی جس طرف جا رہے ہیں وہاں جا کے فیصلہ کریں گے کہ آگے کیا کرنا ہے۔ بادشاہ اپنے دل میں یہی سوچ رہا تھا کہ جا کے اپنے ظالم سسر بادشاہ کو دیکھوں اور اس سے پوچھوں کہ اسے کیوں بیٹیوں سے اتنی نفرت ہے۔ اس کے ظلم و ستم سے اس کی بیٹی ڈین بن گئی اور اپنے بچوں تک کو کھا گئی۔ چلتے چلتے انہوں نے ایک بڑے دریا کو پل کے ذریعے پار کیا اور اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ ادھر شہزادی فقیروں کی بہن بن کر رہنے لگی۔ اسے ادھر ادھر سے سنگن مل گئی اور سمجھ گئی کہ اپنے باپ بادشاہ کے ملک میں پہنچ گئی ہے۔ اسے پتا تھا کہ اس کے باپ کو قصہ سننے کا بہت شوق ہے۔ اس نے اپنے فقیر بھائیوں سے کہا کہ جا کے بادشاہ کو بتا دو کہ ہماری بہن ایک قصہ گو ہے، کیا وہ اسے شیخ قصہ گو کے طور پر ملازمت دے گا یا نہیں؟ فقیروں نے بادشاہ کے دربار تک رسائی حاصل کر کے اس کو یہ گوش گزار دیا کہ ہماری ایک بہن ہے جو بہت اچھی قصہ گو ہے، اگر اسے پسند ہو تو اسے قصہ سنوانے کے لیے لے کے آئیں۔ بادشاہ نے انہیں اجازت دے دی اور کہا کہ اگر اس کے قصے پسند آئے تو وہ اسے شہی قصہ گو رکھ دیں گے۔ شام کو فقیر شہزادی کو لے کر بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوئے۔ شہزادی ناکام میں تھی اور دربار میں بھی پردہ حائل تھا۔ اس نے بادشاہ کے لیے ایک قصہ سنایا جو بادشاہ کو بہت پسند آیا۔ اس نے خوش ہو کر فقیروں کو بہت سا انعام و کرام دیا۔ فقیر انعام و کرام لے کر بہن کے ہمراہ واپس گھر آئے۔ وہ پہلے ہی بھیک مانگنے سے بیزار تھے، اس لیے بہت خوش تھے۔ شہزادی ہر رات آ کر بادشاہ کو ایک نیا قصہ سناتی، بادشاہ سے داد اور انعام و کرام پا کر واپس اپنے فقیر بھائیوں کے ساتھ گھر لوٹ آتی۔ فقیروں کی جان بھی بھیک مانگنے سے چھوٹ گئی۔ ایک رات جب وہ آئی تو دیکھا کہ آج تو اس کا شوہر بادشاہ، وزیر، وکیل، قاضی وغیرہ بھی اس کے باپ بادشاہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ شہزادی نے سوچا آج تو قصہ مزہ کرے گا۔ شہزادی آج بھی ہر روز کی طرح ناکام میں تھی۔ پردے کے دوسری طرف آ کر اپنی جگہ پر بیٹھ گئی اور اپنے باپ بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، آج میں ایک بہت خاص و داستان سنانے والی ہوں۔ اگر کسی کو کوئی حاجت درپیش ہے تو ابھی اٹھ کر رفع حاجت پوری کرے۔ داستان کے درمیان کسی کو اٹھنے کی اجازت نہیں۔ اگر کوئی اٹھ گیا تو میں داستان سنانا بند کروں گی اور آئندہ کے لیے بھی کوئی قصہ سنانے نہیں آؤں گی۔ بادشاہ نے سب کو حکم دیا۔ سب نے اقرار کیا کہ وہ داستان کے درمیان نہیں اٹھیں گے۔ شہزادی نے داستان سنانا شروع کی۔ یہ ایک ظالم بادشاہ تھا، اسے اپنے گھر میں بیٹی کی پیدائش پسند نہیں تھی۔ جب اس کے گھر میں لڑکی پیدا ہوئی تو اپنے بیوی کو اسے مارنے کا حکم دیا۔ اس کی بیوی نے دہی کے ذریعے اپنی بیٹی کو بچا کر اس کی پرورش کی۔ ایک دن اس لڑکی پر بادشاہ کی نظر پڑی جو اب جوان ہو گئی تھی۔ بادشاہ نے اس بوڑھی دائی کے گھر اپنے لیے رشتہ بھیجا، لیکن دائی نے تسلیم نہیں کیا۔ بادشاہ نے اس پر ظلم و ستم ڈھائے۔ تب دائی نے بتایا کہ وہ لڑکی اس بادشاہ کی بیٹی ہے۔ بادشاہ حیران ہوا کہ یہ تو میرا قصہ ہے جو یہ خاتون سنا رہی ہے۔ بادشاہ نے بہت سے ہیرے جواہرات شہزادی کی طرف پھینک کر کہا کہ دیکھنا، داستان کو بند مت کرنا۔ شہزادی نے ہیرے جواہرات فقیروں کی طرف پھینک دیے جو اسے پا کر بہت خوش ہوئے۔ شہزادی نے داستان جاری رکھتے ہوئے کہا، بادشاہ نے بیٹی کو اپنے بیٹے کے حوالے کر کے کہا کہ اسے جنگل میں جا کر قتل کر دے اور اس کی آنکھیں اور خون نکال کر اسے دکھا دے، لیکن بھائی کو اپنے ہاتھوں سے بہن کو قتل کرنا گوارا نہ ہوا اور اپنی بہن کو جنگل میں چھوڑ کر واپس آیا۔
जंगल में वो लड़की बहुत अरसा रुलती रही, यहाँ तक कि उसके जिस्म पर उसका लिबास तार तार होकर गिर गया। वो जंगल बियाबां में बेलिबास वक्त गुजारने लगी। बादशाह उमर रफ्ता के बहस अब बूढ़ा हो गया था। उसे पहले ही उसे अपने बेटी के साथ किए गए जुल्म सितम से बहुत पेशेमानी और पछतावा था। जब उसे दास्तान के जरिए अपनी बेटी के मुतल्लिक पता चला, उसकी आंखों में आंसू उमड़ आए। शहजादे को भी एहसास हुआ कि ये तो मेरी बहन का किस्सा है। उसने बेचैन होकर कुछ और हीरे जवाहरात शहजादी की तरफ फेंक दिए और कहा कि दास्तान जारी रखना, रुकना मत। फ़कीर भाइयों के तो इतने नमाज देकर बाछें खिल गईं। शहजादी ने कहा, एक दिन एक बादशाह का गुजर उसी जंगल से हुआ। लड़की को देखा और उसे अपने साथ अपने मुल्क ले जाकर उससे ब्याह रचाया। शहजादी का शोर बादशाह, जो पहले बड़ी दिलचस्पी और इन्हाक से दास्तान सुन रहा था, चौंक पड़ा कि ये तो मेरा और मेरी बीवी का किस्सा लग रहा है। उसने भी बहुत से हीरे जवाहरात निकाल कर शहजादी की तरफ फेंक दिए और कहा, देखना, दास्तान आखिर तक सुनाना, मुझे इस दास्तान को पूरा सुनना है। फ़कीर भाइयों के तो पैर खुशी से ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे। शहजादी ने दास्तान जारी रखी। बादशाह ने उस लड़की से शादी की। उससे उससे उसे 3 बेटे हुए। एक दिन बादशाह ने उसे उनकी बेटों के साथ अपने वज़ीर, वकील और काजी के हमरा उसके ससुराल रवाना किया। अब वज़ीर, वकील और काजी के उस्ताद ख़ता हो गए और एक दूसरे की तरफ शर्मसिंगी से देखने लगे। ये तो हमारा किस्सा है। बादशाह ने कुछ और जवाहरात की तरफ फेंक दिए। फ़कीर भाइयों की बातें खुशी से खुल उठी। पहली मंज़र पर बादशाह का वज़ीर नापाक इरादों से उसकी तरफ बढ़ा और उसे बद्दी के लिए तंग किया। उसके बड़े बेटे का सर तन से जुदा किया, लेकिन लड़की किसी तरह अपनी इज्जत बचा के भाग निकली। वज़ीर मनमनाया, मुझे बहुत ज़ोर का पेशाब लगा है, मैं थोड़ी देर में आता हूँ। बादशाह ने उसे डांट दिया, खामोशी से बैठ, बज़ात कहीं के, इसी वक्त तुम्हें क्यों पेशाब आ रहा है। वज़ीर चुप करके बैठ गया। दूसरी मंजिल पर उस तरह वकील भी अपने नापाक इरादों के साथ लड़की को बद्दी के लिए तंग किया और अपने नापाक अज़म पूरा करने के लिए उसके दूसरे बेटे का सर तन से जुदा करने से भी बाज न आया। पर पाक दामन औरत लड़की ने यहाँ भी अपनी इज्जत बचाई और भाग कर कहीं छुप गई। अब वकील हलकलाया, बादशाह सलामत, मुझे ज़ोर की हाजत पेश आई है, बस मैं यूं गया और यूं आया। बादशाह ने वकील पर आंखें निकाला, बस करो बज़ात और खामोशी से बैठ, जब हकीकत ज़ाहिर हो रही है तो तुम लोगों को हाजत पेश आ रही है। वकील भी खामोश से बैठ गया। तीसरी मंजिल पर काजी भी अल्लाह रसूल को भूल कर बद्दी के लिए लड़की को तंग करने लगा और इस जालिम ने उसके तीसरे बेटे का सर कलम किया। लड़की ने फिर अपनी इज्जत बचाई और भागकर एक बड़े दरिया में कूद गई। काजी ने भी कोई बहाना बनाने की कोशिश की, लेकिन बादशाह ने उसे भी डांट कर चुप करा दिया। दरिया ने लड़के को कहीं दूर ले जाकर दूसरी तरफ फेंक दिया, जहाँ उसे 6 फ़कीरों ने देखा और उसे दरिया से निकाला। अब फ़कीरों की गगी बंद हो गई कि हो ना हो, ये हमारी बहन का किस्सा है। वो भी चुप साध कर बैठ गए। फ़कीर उस लड़की को अपने बाप के पास ले गए। उसके अक्लमंद बाप ने उस लड़की को उन 6 भाइयों की बहन बना दिया। उसके बाप बादशाह की आंखों से जल जल आंसू बह रहे थे। दोनों बादशाहों ने हीरे जवाहरात के ढेर उनके सामने लगा दिए कि खुदा रा दास्तां को जारी रखो। लड़की को किसी तरह पता चला कि ये उसके बाप बादशाह का मुल्क है। उसे पता था कि उसके बाप को दास्तां सुनने का बहुत शौक़ है। उसने अपने भाइयों के ज़रिए बादशाह को कहलवा भेजा कि अगर उसे मंजूर हो तो आके उसे दास्तां सुनाए। यहाँ पहुंचकर उसके बाप बादशाह का दिल चूर चूर हो गया। वो एक फरियाद मार कर उठ खड़ा हो गया। शहजादी ने भी अपने चेहरे से नकाब उठा दी तो उसके शोहर बादशाह ने भी शहजादी को पहचान लिया। बाप बेटी को और शोहर बीवी को पाकर बेहद खुश थे गए। दोनों ने वजीर, वकील और काजी को पकड़ा। उनसे कहा कि बोल, कैसी सज़ा चाहिए, 4 छड़ी, चाबक या 4 बटोर। ये बरेवी ज़बान में 2 सख्त सज़ा के नाम हैं। उन्होंने कहा 4 बटोर। बादशाह ने 12 घोड़े मंगवाए, हर एक के हाथ पैर 4 घोड़ों से 4 इतराफ में बांधकर उन्हें 4 मुखालिफ सिमत में दौड़ा दिया, जिनसे उनके जिस्म टुकड़ों में बट गए। इसी तरह इन बाज़ातों को उनके किए की सज़ा मिल गई और शहजादी का बाप अपने बेटी और उसका शोहर अपनी बीवी को पाकर बहुत खुश थे और हंसी खुशी से रहने लगे। जज़ाक